अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं, इससे पहले के लेक्चर के अंदर हमने आपको ढेर सारी मालूमात फराहम की हैं। हमने आपको आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम की प्रैक्टिस करवाई है, साथ ही साथ उसके कवाइद वगैरह बताए हैं। और इससे पहले के लेक्चर में हमने आपको मखरज किसे कहते हैं ये भी बताया, सिफत किसे कहते हैं ये भी बताया था, और तजवीद किसे कहते हैं वो भी बताया था, और तजवीद के खिलाफ पढ़ने को क्या कहते हैं हमने वो भी बताया था। तो जहां से हर्फ निकलता है उसे मखरज कहते हैं, और जिस अंदाज से हर्फ अदा होता है उसे सिफत कहते हैं। मखरज और सिफत के साथ हर्फ अदा करने को तजवीद कहते हैं, और तजवीद के खिलाफ हो तो लहन कहते हैं। अब लहन का माना हमने आपको बताया था कि लहन के माने गलती के होते हैं। यहाँ पर एक और बात, अब जो हजरात हमारे YouTube चैनल के ऊपर जुड़े हैं और जो हमारा YouTube चैनल देखते हैं, और अगर उन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और हमारे इस वीडियो को शेयर भी करा करें। तो आइए हम सबक की शुरुआत करते हैं। लहन का माना हमने आपको इससे पहले के वीडियो में बताया था कि लहन के माने गलती होते हैं। अब दो किस्म की गलती होती है, एक होती है लहने जली और एक होती है लहने खफी। लहने जली आप आम जुबान में ये समझ लीजिए कि बड़ी गलती, और लहने खफी आप आम जुबान के अंदर ये समझ लीजिए कि छोटी गलती। तो अब बड़ी गलती और छोटी गलती, लहने जली और लहने खफी। लहने जली बड़ी गलती को कहते हैं, यानी सिफत लाजिमा की गलती, और लहने खफी छोटी गलती को कहते हैं, यानी सिफत आरिजा की गलती। अब हमने आपको इससे पहले हुरूफ हल्की की प्रैक्टिस करवाई थी, और उसके बाद हमने आपको हुरूफ मुस्तालिया की प्रैक्टिस करवाई थी, यानी ऐसे हर्फ जिनके अंदर इस्तिला की सिफत पाई जाती है। तब वो तो सिफत लाजिमा है, उनको तो हर हाल में आपको वैसे ही अदा करना है। जिन हरफों के अंदर सिफत लाजिमा मौजूद है, आपको वो हर्फ उसी सिफत लाजिमा के साथ अदा करना है। अगर आप सिफत लाजिमा के साथ वो हर्फ अदा नहीं करते हैं तो उसे लहने जली कहा जाता है, यानी बड़ी गलती कहते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए हुरूफ तहजीम रा से लेके गैन तक ये बेतरतीब लिखे हुए हैं। ये इसलिए लिखे हुए कि जो नए हजरात कुरान शरीफ सीखना चाहते हैं, सीख रहे हैं, उन्हें हरफों की पहचान हो जाए। इससे पहले के लेक्चर के अंदर भी हमने आपको बताया था। अब यहाँ पे रा से लेके गैन तक इतने हरूफ दिए हुए हैं और इतने हर्फ की हमें प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे पहले देखिए, तो हमने आपको बताया कि लहने जली की गलती किसे कहते हैं। अब यहाँ पे जा लिखा हुआ है। अब जा की जो आवाज है वो सिटी की मानन निकलती है, और इसके अदा करते वक्त थोड़ी सी हमें ताकत लगानी पड़ती है। जा, अब ये सिफत लाजिमा है। अब इसको जा की जगह अगर हम हल्की नर्म आवाज में रा पढ़ दे, यानी जाल अलिफ जबर रा पढ़ दे, तो ये लहने जली की गलती कहलाती है, बड़ी गलती कहलाती है। अब ये शीन है। अब शीन को हमने शीन ना पढ़ के सीन पढ़ दिए तो ये हर्फ ही बदल गया, जैसे लोग नाश्ते को नाश्ता कहते हैं। तो इस तरीके से हर्फ को बिल्कुल चेंज कर देना, यानी सिफत लाजिमा जो पाई जाती है वो लाजिमा के साथ हर्फों को पढ़ना ही नहीं, या शुरू से हमने वो हर्फ को गलत पढ़ देना। तो ऐसी सिफत लाजिमा की गलती को लहने जली की गलती कहते हैं। अब लहने खफी किसे कहते हैं? तो लहने खफी जो है ऐसी सिफत को कहते हैं कि जो किसी वजह से हर्फ के अंदर पैदा होती है, और वह हर्फ के साथ अगर वो सिफत हम अदा नहीं करते हैं तो उसे लहने खफी की गलती कहते हैं, यानी छोटी गलती कहते हैं। अब वो किसी भी वजह से पैदा हो, इंसान अगर उस सिफत आरिजा को नजरअंदाज कर दे, या किसी वजह से किसी हर्फ के अंदर सिफत आरिजा पैदा हो रही है, वो उसको नजरअंदाज कर दे या उसे छोड़ दे, वो छोड़कर पढ़े, या सिफत आरिजा के साथ में वो हर्फ को अदा ही ना करे, तो ऐसी गलती को छोटी गलती कहते हैं, यानी सिफत आरिजा कहते हैं। जैसे कि एक मिसाल के तौर पे हम आपको इसकी डिटेल आगे भी बताएंगे। अब यहाँ पे रॉ है, तो रॉ पढ़ने के बहुत सारे कायदे हैं, तो इसको बारीक और मोटा भी पढ़ा जाता है। तो बारीक कब पढ़ते हैं? जब रा के नीचे जेर आ जाए तो इसे बारीक पढ़ते हैं, जैसे राजेर री। आप हमारी आवाज के ऊपर गौर करें, राजेर री। लेकिन जब इसके ऊपर जबर या पेश आ जाए तो रॉ रू री रॉ। आप हमारी आवाज के ऊपर अगर गौर करेंगे तो एक आवाज हमारी मोटी निकल रही है, यानी पुर निकल रही है, और दूसरी आवाज हमारी नर्म और बारीक निकल रही है, जैसे राजेर री, ये बारीक आवाज है। रॉ ज़बर रॉ, ये मोटी आवाज है, पुर आवाज है। तो रॉ ज़बर रॉ, राजेर री। तो इस हर्फ के अंदर किसी वजह से सिफत आरिजा पैदा हो रही है,
تو یہ صفت عارضہ کی اگر ہم غلطی کرتے ہیں تو اسے لہن خفی کی غلطی کہتے ہیں. لیکن شین کو سین پڑھ دینا یہ لہن جلی کی غلطی، اس لیے کہ سین الگ حرف ہے اور شین الگ حرف ہے. اسی طریقے سے تا، ایک ہے تا ایک ہے تا. اب وہ تا جو ہے وہ 2 نقطے والا ہے، اس سے پہلے ہم نے آپ کو پڑھایا تھا. اب یہ تا ہے، اب اس کو اگر ہم تا پڑھ دیتے ہیں تو یہ تا حرف ادا نہیں ہوگا بلکہ وہ 2 نقطے والا تا ادا ہو جائے گا، اور اسے لہن جلی کی غلطی ہم کہیں گے. اس کے بعد ہے غین صاد عین. اب یہاں پر دیکھیے کوئی حرف ہے علیم لکھا ہوا ہے جیسے قرآن شریف کے اندر. اب اس کو علیمن کی جگہ آپ علیمن پڑھ رہے ہیں تو علیمن کے معنی جاننے والا ہوتا ہے، علیمن کے معنی دردناک ہوتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں ہماری آواز تبدیل ہوئی وہاں پہ لہن جلی کی غلطی واقع ہو گئی، اور لہن جلی کی غلطی ہونے کی وجہ سے معنی میں کس قدر فساد پیدا ہوتا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ ضا غین ضاد. اب یہاں پر بھی دیکھیے ضاد کے اندر جو صفت پائی جاتی ہے اسے صفت استعلاء کہتے ہیں، یعنی ہر حال میں اس کو پر ہی پڑھا جائے گا. سین ادا کرتے وقت سٹی کی آواز نکلنی چاہیے. ضا ضاد زا صاد. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ صاد کے اوپر اگر نقطہ لگ جائے تو اسے ضاد پڑھے گے، اور اگر اس کے اوپر نیچے دائیں بائیں کہیں نقطہ نہیں ہو تو اسے صاد پڑھے گے. صاد بھی حروف مستعلیہ میں سے اسے پر پڑھا جائے گا. ضا بھی حروف مستعلیہ میں سے اسے بھی پر پڑھے گے. سین عین. عین حروف حلقی ہے یعنی درمیانی حلق سے ادا ہوتا ہے، تو یہ درمیانی حلق سے ہی ہم ادا کریں گے. سین عین را غین. غین بھی حروف مستعلیہ میں سے. حروف مستعلیہ کے متعلق ہم نے بتایا تھا کہ حروف مستعلیہ کتنے ہیں؟ 7 ہیں، اور ان کا مجموعہ کیا ہے؟ خص ضغط قض. اس کو آپ یاد رکھیں تاکہ آپ کو حروف مستعلیہ میں آنے والے جو حرف 7 ہیں وہ یاد رہیں. شین ضاد طا صاد ضاد ضا شین غین صاد عین طا صاد ضا عین ضا غین عین ضا ضاد صاد. تو یہ را سے لے کر غین تک حرف دیے ہوئے تھے، ان کی ہم نے آج کے اس سبق کے اندر پریکٹس کی ہے، اور ہم نے آپ کو اس کے اندر فرق بھی بتایا ہے، اور صفت لازمہ اور صفت عارضہ کے متعلق بھی ہم نے بتایا ہے. صفت لازمہ کی غلطی کو لہن جلی کی غلطی کہتے، یعنی حرف کو بدل دینا. جو حرف کے اندر جو صفت پائی جا رہی ہے وہ صفت کو چھوڑ کے کوئی اور صفت ہم نے پیدا کر لینا، یا کسی حرف کی آواز کسی حرف کے اوپر دوسری نکال لینا. یعنی جو حرف لکھا ہوا ہے اس کے بدلے میں کوئی دوسرا حرف پڑھ لینا. یعنی یہاں لکھا ہوا ہے صاد، اب ہم اس کی آواز نکال رہے ہیں صاد، یعنی ہم اسے فا پڑھ لے رہے ہیں 3 نقطے والا. یہ جو اوپر لکھا ہوا ہے تھا، اس سے پہلے کے سبق میں ہم نے آپ کو پڑھایا تھا، اس کی آواز ہم نے نکال لی صاد کی جگہ، تو یہ حرف ہمارا بدل گیا، تو اسے لہن جلی کی غلطی کہتے ہیں. اور لہن خفی کی غلطی کے بارے میں ہم نے بتایا کہ صفت عارضہ یعنی کسی وجہ سے اگر وہ پیدا ہوتی ہے تو اسے صفت عارضہ کہتے ہیں، اور صفت عارضہ کی غلطی کو لہن خفی کی غلطی کہتے ہیں. تو آج کے سبق کے اندر آپ اتنا ہی یاد رکھیں، اور اس کے آپ بار بار پریکٹس کریں، اور پریکٹس کر کر کے آپ اسے جلد سے جلد سیکھ لیں. آج کے سبق کے اندر اتنا ہی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آج کا لیسن بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر نئی معلومات کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم.